अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज हम आपके लिए जो पॉपुलर ट्रीज़ है इसके बारे में एक डिटेल वीडियो बना रहे हैं। हमने इस पर पहले भी बहुत सारी वीडियो बनाई हैं, लेकिन बाज़ औक़ात हमारे जो दोस्त हैं वो पूछते हैं, कुछ इसके प्रैक्टिसेस है जो जानना चाहते हैं, केयर है, तो उसके बारे में एक ऐसी वीडियो मैं बना रहा हूँ कि इसमें इसके जितने भी प्रोडक्शन टेक्नोलॉजीज़ है, प्रैक्टिस है, इसकी नर्सरी है, इसका मैनेजमेंट है, इसकी पहचान है, ये सारी चीज़ें इंशाअल्लाह ताला मैं आज आपको क्लियर करूँगा। इस वक्त भी अगर आप देखें तो ये लाइन में जितने भी पौधे लगे हैं ये पॉपुलर के हैं, और पॉपुलर में आप देखें इसके स्टेम को देख लें तो इसकी कुछ पहचान है जो ये हमारे बहुत से फार्मर नहीं जानते। देखिए ये हमारे पास पॉपुलर की जितनी भी इधर पाकिस्तान में है तो ज़्यादा उसमें है डेल्टा है, इटालियन है और पॉपुलर, जिससे मतलब है कि हम देसी ज़ुबान में कुछ लोग सफ़ेदा भी कहते हैं। ये हमारे KPK में बहुत ज़्यादा मशहूर है और पॉपुलर की इधर कल्टीवेशन बहुत ज़्यादा होती है पूरे खैबर पख्तूनख्वा में। तो एक तो इसका जो क्लाइमेट है पॉपुलर के लिए ये बेहतरीन है, दूसरा ये वाटर लविंग है। देखिए इस वक्त ये वाटर चैनल है तो इसकी ग्रोथ जितनी भी है ये वाटर चैनल के किनारे हम ज़्यादा, बाकी फील्ड को हम ओपन छोड़ देते हैं, लेकिन इसकी ग्रोथ के लिए हम जगह ऐसे मुंतखब करते हैं जिधर पानी का मतलब ये रसद ज़्यादा हो, और क्योंकि ये वाटर लविंग है। पानी के अलावा दूसरा जो इसको चाहिए ये इनको चाहिए सनलाइट। तो सनलाइट के लिए देखें अगर हम इसे जंगल में ग्रो करते हैं तो इसकी ग्रोथ उतनी नहीं होगी जितनी ग्रोथ इसके अगर हम फ्री स्टाइल में खड़ा हो। जिस तरह आप देखें तो दोनों अतराफ से ओपन फील्ड है, ये बिल्कुल फ्रीली मतलब ये इसकी ग्रोथ हो रही है। और अगर आप इसके हाइट को देखें तो अच्छी खासी इसकी हाइट है, इस वक्त तकरीबन 45-50 फुट के करीब है। क्योंकि इस जब लाइट ज़्यादा होती है, वाटर ज़्यादा होती है तो इसमें, और नीचे देखें आप इसके अपने लीव्स पड़े हैं, ये बेसिकली इनके लिए बतौर खाद ऑर्गेनिक मटेरियल काम करता है। और साथ साथ जब हम क्रॉप को कोई भी फर्टिलाइज़र अप्लाई करते हैं तो हम इसको भी वही फर्टिलाइज़र डाल देते हैं ताकि इसकी ग्रोथ जो है, और इसे इनिशियल जो तकरीबन कोई 3 साल तक मिनिमम इनिशियली हम बहुत ज़्यादा केयर रखते हैं, क्योंकि इनिशियल दिनों में जब इसकी इस्टेब्लिशमेंट ठीक ठाक हो जाती है तो फिर क्रॉप की ग्रोथ जो है वो इफ़ेक्ट नहीं होती। और अगर हम इनिशियल डेज़ में ख्याल ना रखें तो इसकी ग्रोथ मुतासर होती है। फिर इसके साथ साथ एक जो अर्ली इस्टेब्लिशमेंट है उसमें वीडिंग का प्रॉब्लम है, तो नर्सरी में वीडिंग बहुत ज़रूरी है। और जब हम पहले साल इसकी प्लांटेशन करें, बाद में जब ये प्रॉपरली इस्टेब्लिश हो जाता है तो इसको इतने ज़्यादा जो है ना वीडिंग की ज़रूरत नहीं होती, वीड्स ऑटोमेटिकली इधर ख़त्म हो जाते हैं। फिर हम ये मुझसे बहुत ज़्यादा लोग पूछते हैं कि इसके जो है ना कितनी ग्रोथ कितने सालों में हो जाएगी, तो ये मिनिमम हम 5 ईयर बताते हैं, लेकिन आप 5 ईयर से ज़्यादा भी रख सकते हैं। इधर मैं आपको एक एग्जांपल बताता हूँ। ये दो जो दरख्त है ना, ये हमने जब एक मरतबा इन दरख्तों की कटाई की थी, ये जो दरख्त है और वो साथ वाले, ये हमने फिर इसकी रीजनरेशन हुई है, कुछ फ्रेश लगाए हैं। लेकिन ये जो दो दरख्त आप देख रहे हैं पॉपुलर के, ये पिछले लाट से रह चुके हैं। तो देखें अगर ये 3 साल के हैं तो ये तकरीबन अभी 7-8 साल के हैं। लेकिन आप इसके हाइट को देखें, आप इसके ग्रोथ को देखें, वेट को देखें, तो ये बहुत ज़बरदस्त इसकी ग्रोथ है। अच्छा, तो जितने आप इसको मतलब ये इसको टाइम देंगे ग्रोथ के लिए, मिनिमम 5 साल है। अच्छा, 5 साल में पौधे कितने मैच्योर हो जाते हैं? ये एग्जैक्टली 5 साल का तकरीबन है, या इससे थोड़ा बहुत कम होगा, 4 साल का होगा। तो 4-5 साल के अंदर आपकी जो नॉर्मल ग्रोथ है, वो जो डायमीटर की वो एक चीज़ और भी याद रखें कि आपके ट्रीज़ की ग्रोथ जो आपके इलाके का क्लाइमेटिक कंडीशन है, मतलब ये अगर किसी बंदे ने पौधा लगाया है उधर साउथ पंजाब में और किसी ने लगाया है से गिलगित में, तो दोनों की ग्रोथ का डिफरेंस होगा।
ٹھیک ہے، ویرائٹی بھی میٹر کرتی ہے، آپ کی مینجمنٹ بھی، لیکن آپ کے علاقے کا جو کلائمیٹ ہے وہ میٹر کرتا ہے، اور کلائمیٹ کے ساتھ ساتھ پھر آپ کی مینجمنٹ میٹر کرتی ہے کہ آپ نے اس کو کتنا مینیج کیا ہے۔ اور مینجمنٹ دیکھیں انیشل میں نے جس طرح کہا 1-2 سالوں میں ہوتی ہے، 3 سالوں میں ہوتی ہے، تاکہ اس کو گروتھ کے لیے اچھا سپیس مل سکے، ٹائم مل سکے، نیوٹرینٹ اس کو زیادہ ہو، اس کی ویڈنگ ہو۔ اور ایک چیز اور جو ہمیں بالکل نہیں کرنی چاہیے، یہ اکثر فارمر مجھ سے پوچھتے ہیں، یہ بالکل غلط کرتے ہیں، وہ یہ ہیں، دیکھیں اس کی کوئی پروننگ نہیں ہوئی ہے، یہ آٹومیٹیکلی جب گروتھ کرتا ہے تو یہ جو سمال برانچز ہیں نا، یہ اس کے سٹیم سے غائب ہو جائیں گے آٹومیٹیکلی۔ دیکھیں یہ اس کی پروننگ نہیں ہوئی ہے، یہ آٹومیٹیکلی ادھر سوکھ جاتے ہیں، یہ چھوٹے چھوٹے یہ ختم ہو جائیں گے۔ اچھا کچھ لوگ جو ہے نا اس کی پروننگ کرتے ہیں، ادھر ادھر سے برانچز کاٹ لیتے ہیں۔ اگر آپ نے اس کے برانچز کاٹے، اچھا تو یہ جو پروننگ کرتے ہیں تو اس میں پھر اگر آپ اس کے برانچ کو کاٹتے ہیں تو پھر اس میں ڈیزیز لگنے کا بہت خطرہ ہوتا ہے، دیکھیں، اور دوسرا یہ گروتھ متاثر ہوتی ہے۔ یہ نیچرلی پرون ہے، دیکھیں کتنا زبردست اس کا سٹیم جا رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اگر آپ ادھر سے کاٹیں گے، دیکھیں ادھر سے کچھ کاٹا گیا ہے تو دیکھیں یہ خراب ہو چکا ہے۔ تو یہ خیال رکھنا ہے کہ پروننگ نہیں کرنی ہے کسی بھی سٹیج پہ، نہ نرسری میں کرنی ہے نہ بعد میں کرنی ہے، یہ آٹومیٹیکلی سیل پروننگ اس کی ہو جاتی ہے، اس کا سٹیم جو ہے وہ زبردست ہو جاتا ہے۔ اور کوشش یہ کریں کہ اس کو لگائیں، سپیس زیادہ دیں، کچھ لوگ سپیس بہت کم دیتے ہیں، تو اگر آپ نے اس کو پورے ایک کھیت میں بھی لگانا ہے تو اس کو اس طریقے سے لگائیں۔ ابھی میں آپ کو ایک سیمیٹری دکھاتا ہوں تاکہ آپ کو اندازہ ہو جائے کہ کس طرح ہم نے اس کو پورے کھیت میں لگانا ہے، کیونکہ اس کے آپ نے سٹرپس میں لگانا ہے، لائنیں 2-2 لائنوں میں لگائیں، پھر بیچ میں آپ فاصلہ چھوڑیں۔ ادھر آپ دیکھیں، یہ میں آپ کو تھوڑا سا اس کا جنگل ٹائپ تھوڑا سا دکھا دیتا ہوں۔ ٹھیک ہے، اور کچھ جگہوں میں یہ جرنل لگائے گئے ہیں زگ زیگ، لیکن یہ سٹرپس میں لگانا سب سے بہتر ہے۔ میں آپ کو اس کے 1-2 سٹرپس ابھی دکھاتا ہوں کہ کس طرح اس میں آپ 3 قطاروں میں بھی لگا سکتے ہیں، 2 قطاروں میں بھی لگا سکتے ہیں سٹرپ کے ذریعے۔ یہ دیکھیں یہ 3 قطاروں والا سٹرپ ہے، دیکھیں دونوں طرف فیلڈ ہیں اور یہ 3 سٹرپس میں لگائے گئے ہیں۔ اسی طرح آپ کچھ فاصلہ چھوڑیں گے، جس طرح میں ابھی آپ ادھر دیکھیں تو ایک دوسرا سٹرپ لگایا گیا ہے، اسی طرح چلتے جائیں گے۔ ادھر دیکھیں یہ بھی 2 سٹرپس میں ہے، لیکن کوشش کریں کہ اس کو بارڈر پہ اور سائڈز پہ لگائیں۔ اس کے بارے میں اگر مزید سوالات ہو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ ابھی جو فروری ہے تو یہ نرسری لگانے کا اور نرسری ٹرانسپلانٹ کرنے کا یہ زبردست سیزن ہے، تو کوشش کریں کہ زمین ابھی تر و تر میں ہے تو آپ کوشش کریں کہ ابھی یہ جنوری کے اینڈ میں یا ابھی جو فروری جو ہی سٹارٹ ہوتی ہے تو آپ شروع کریں، اپنی نرسری بھی پلان کریں برڈز نکلنے سے پہلے اور اپنے جو ہیں وہ اگر آپ کے پاس نرسری ہے تو اس کی آپ ابھی سے ٹرانسپورٹیشن شروع کریں، اس کو لگائیں اپنے کھیتوں میں، اور کوشش کریں، ہم نے اس کے لگانے کا طریقہ بھی بتائے ہیں کہ اس کو آپ ایک صحیح اچھی سائل میں مضبوطی سے گاڑ دے، تاکہ انیشیل ڈیز میں اس کو اسٹیبلشمنٹ کا مسئلہ ہوتا ہے، اس کی جڑ بہت چھوٹی ہوتی ہے، ایک مرتبہ اس کی جڑ اسٹیبلش ہو جاتی ہے پھر کوئی بھی اس میں ایشو نہیں ہوتا۔ تو انشاءاللہ تعالی مزید ویڈیو کے لیے آپ مجھ سے رابطہ کریں، اور میں انشاءاللہ تعالی آپ کے جتنے بھی سوال ہیں اس کے جواب دوں گا، آپ کے ساتھ رابطے میں ہوں گا، اور کوشش کروں گا کہ جتنی پاسبل ہو آپ کی ہیلپ کر دوں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔